बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फरोज़ा सैफुल्लाह। नो एनआरओ अब की बार में आज हम बहुत ही दिल खलास करने वाली स्टोरी, और इस स्टोरी में आप सबको मालूम है, आप सब जानते हैं, सोशल मीडिया का मुस्तकिल डिस्कशन का टॉपिक बन चुका है। और यहाँ पर बिल्कुल मैं उन्हीं की नाम के साथ ही इसको स्टार्ट करूँगी। खतीजा की बात करते हैं, फैसलाबाद की खतीजा, जो इस वक्त क्या उनको कहना चाहिए कि उनके साथ जो तशद्दुद किया गया वो वाकई ही तकलीफ देह है सबके लिए। लेकिन इस कहानी में एक नया ट्विस्ट आ गया है, और बात समझ में ये आती है कि वो जो साहब हैं, यानी ताजिर साहब जो हैं, वो इनके साथ दोस्ती थी और कुछ अफेयर चल रहा था, जिसकी वजह से ये तमाम चीज़ें चेंज होती चली गई। तो इसी पर बात करने के लिए आज हमारे साथ हाजिर हैं कुर्रतुल ऐन आरिफ। अस्सलाम वालेकुम कुर्रतुल ऐन आरिफ। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं फिरोज़ा? अल्लाह का शुक्र है। क्या कहेंगी कुर्रतुल ऐन आरिफ, इस मामले को देखते हुए अगर हम इस बात को सोचें कि यहाँ पर तशद्दुद हुआ है, या वाकई ही ये होना चाहिए था, या वो वाली बात सही थी कि उसको पहले सॉरी करवाया गया तो उसने सॉरी करने के बाद ओके करके ख़त्म कर दी बातचीत? क्या समझती हैं आपकी, क्या स्टोरी है, कुछ बैकग्राउंड आप बताएं। जी फिरोज़ा, सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि जो वाक़या हुआ है, जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है, कि बहुत तशद्दुद, जुल्म की इंतहा है। थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड देना चाहूँगी इसका। शुरू में सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल होती है, ठीक है, जिसमें एक लड़की पे बेईमाना तशद्दुद किया जा रहा होता है। उसके बाल काटे जा रहे होते हैं, कंटिन्यूसली उसके मुंह पे थप्पड़ मारे जा रहे होते हैं, उसके बाल खींचे जा रहे होते हैं, ठीक है। फिर उससे जूते चटवाए गए हैं, और बाकायदा आप उस वीडियो में सुने तो ये भी कहा गया है कि तुम्हारी जबान नजर आनी चाहिए, ठीक है। ये अलमिया है हमारी एलीट्स का कि उनका जो जहन है वो बिल्कुल ख़राब हो चुका है, बिल्कुल जानवर सिफ्त वो हो चुके हैं। अच्छा, उस लड़की पे बड़ा तशद्दुद हुआ। इस वीडियो में आप देखें, उसके बाल काटे गए, उसके आईब्रोज तक जो है ना वो काट दिए गए थे। अच्छा, फिर हमने देखा ये वाकया सामने आया। इनिशियल जो खबर थी वो ये थी कि शेख दानिश, जो कि फैसलाबाद का एक बिजनेसमैन है, बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, जिसके लिंक जो है वो नून लीग से भी हैं। नून लीग के इंटीरियर मिनिस्टर हैं राना सनाउल्लाह, उनके जो है बड़े करीबी हैं। और नून लीग की जब भी इलेक्शन कैंपेन होती है तो उसमें भी शेख साहब जो हैं वो बड़े एक्टिव नजर आते हैं। अच्छा, हमने देखा कि खबर आई है शेख दानिश जो है, इसने खतीजा नाम की जो लड़की है, जो कि मेडिकल स्टूडेंट है BDS की, उसको मैरिज प्रपोजल भेजा। उस लड़की ने रिजेक्ट कर दिया, तो ये अपनी बेटी के साथ गया जिसका नाम ऐना है, वहां पे जाके इसको मारा पीटा, तशद्दुद किया, वीडियो बनाई, और वीडियो भी खुद इन्होंने वायरल की, जो कि बाद में लोगों ने जो है वो उस तरह से ली। फिर उसके बाद क्या होता है, हमने ये प्रोग्राम किया रात में वीडियो आती है सामने शाम के टाइम खतीजा की, कि मैं खुद अपोलोजाइज कर रही हूँ, और ये जो बंदा है शेख दानिश, ये मेरे साथ बहुत अच्छा है, सारी गलती मेरी अपनी है, ये तमाम तर चीज़ें। फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग में खतीजा की एक और वीडियो सामने आती है, जिसमें आपने देखा होगा कि वो कहती हैं कि मैंने अपना केस वापस नहीं लिया, ना ही मेरी कोई इसके साथ सुलह हुई है, ना ही मैंने इससे कोई पैसे लिए हैं। मेरा जो स्टांस है, मुकदमा है, मैं उस पर अभी भी स्टैंड कर रही हूँ, और मैं ये केस लड़ूंगी, ठीक है। ये तमाम तर चीज़ें सोशल मीडिया पे चल रही थी। अच्छा, फिर क्या होता है, खबरें सामने आने लग जाती हैं ये कि वो जो वीडियो थी वो शेख दानिश की जो बीवी है माहम, उसने बनाई थी, और वो जो इसकी बीवी थी शेख दानिश की, उसने इस लड़की पे तशद्दुद किया। क्योंकि इसको पता चल गया था कि ये जो लड़की है खतीजा, इसका और शेख दानिश का अफेयर चल रहा है। तो जब ये चीज़ें खुल के सामने आ गई, तो वो जो माहम थी शेख दानिश की बीवी, वो उस लड़की के घर जाती है, मारती पीटती है, वीडियो बनाती है, और वो वीडियो खतीजा को भी वो सेंड करती है, और उसकी कॉन्टेक्ट लिस्ट में जितने लोग होते हैं उन तमाम लोगों को वो सेंड करती है। तो ये तमाम तर चीज़ें जो है हमारे सामने आ रही हैं। अब इस चीज़ में कितनी सदाकत है, कितनी नहीं है, वो तो हमें आने वाले टाइम के साथ ही पता चलेगा। बिल्कुल ठीक, ऐसे ही है। लेकिन तशद्दुद किसी भी नौइयत का किया जाए या किसी भी तरीके से किया जाए, बिल्कुल इसको एक्सेप्टेबल नहीं होना चाहिए। चाहे आप गलती पर हो या नहीं हो, कुछ चीज़ें कानून के हाथ में होती हैं, वो होना ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन उनकी वाइफ ने और उनकी बेटी ने इसको हाथ में ले लिया, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? देखिए, मुझे बड़ा अफसोस हुआ है कि चले मान लेते हैं अगर ये इल्ज़ाम दुरुस्त है या जो भी मामला है कि खतीजा का अफेयर होगा शेख दानिश के साथ, जाहिर सी बात है, बड़ा अमीर कबीर बंदा है, वो हो जाता है। लेकिन ये चीज़ देखें कि आप किसी के घर में घुस के बहन भाइयों के सामने, उसकी मदर के सामने उसको लेके आती हैं, बाल काटती हैं, ये चीज़ बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। मैं यहाँ ये कहना चाहूँगी कि इससे कबल एक केस हुआ था बहरिया टाउन के जो मालिक है मलिक रियाज, उनकी बेटी का जो हस्बैंड था
اس کا افیئر تھا عظما کوئی ماڈل ایکٹریس ہے ان کے ساتھ, اور اس کی بہن بھی تھی. تو وہاں پہ بھی آپ نے دیکھا کہ وہ جو ملک ریاض کی بیٹی تھی اپنے گارڈس کے ساتھ گئی تھی, ان لڑکیوں کے اس طرح انہوں نے پانی پھینکا ہے, پتہ نہیں کیا پھینکا, اور گارڈس کو کہتی رہیں کہ ان کو چھیڑو. وہ تمام وہ بالکل سیم یہ والا انسیڈنٹ تھا. تو یہ اگر ہم دیکھیں کہ افیئر ہوتے ہیں تو میں یہ کہوں گی کہ بھائی آپ اپنے مردوں کو بھی تو سمجھائیں. آپ وہ فلانی لڑکی کو جا کے تشدد کر رہی ہیں, اس کی بھویں کاٹ رہی ہیں, اس کے بال کاٹ رہی ہیں, آپ اپنے جو گھر کی چیز ہوتی ہے آپ اس کو تو دیکھیں کہ میرے گھر کا بندہ کیسا ہے. اور اس کے علاوہ ایک چیز اور دکھائی دیتی ہے کہ یہاں کمزور پہ حاوی ہوا جا رہا ہے. تو جب کمزور پہ حاوی ہونے والی بات آتی ہے تو وہاں تمام چیزیں جو ہے اسٹاپ ہو جانی چاہیے. انسانیت کا نام بالکل بدنام کی طرف چلا جاتا ہے. افیئرس چلنا یا کوئی بھی معاملات ہیں تو آپ نے اپنے گھر میں یہ بات ڈسکشن پہ لانے کے بجائے آپ نے جا کے کمزور پر حملہ کیا, اس کو اغوا کیا, اس کے ساتھ تشدد کیا. تو ان چیزوں کو آپ کس طرح آپ کہتی ہیں کہ ہمارے اس طرح کے معاملات مستقل دیکھنے میں آ رہے ہیں, واقعات دیکھنے میں آ رہے ہیں, تو اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ دیکھیے روکا تو یہی جا سکتا ہے کہ سب سے پہلے تو بندہ اپنا مائنڈ سیٹ چینج کرے, اسپیشلی جو ہماری ایلیٹ کلاس ہے. ہم نور مقدم والا واقعہ دیکھ لیتے ہیں, وہاں پہ کیا ہوا کہ وہ جو جعفر بندہ تھا اس نے کس طرح اس لڑکی کو سلاٹر کیا, اس کی گردن کاٹی, اس کا گلا کاٹا ہے. اب یہ دیکھیں کہ اگر نور مقدم کے فادر کوئی مڈل کلاس بندے ہوتے, ٹھیک ہے, یہ نہ ہوتے کہ ان کا جو فیملی بیک گراؤنڈ ہے وہ ویک ہوتا, تو کیا نور مقدم کو انصاف مل گئی؟ میم ان کو بھی رہائی مل گئی. یہی چیز تو ہے, یہی ہمارے ناظرین, یہی لوگ ہمارے دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارا جو ہے قانون کا جو معاملات ہیں وہ بڑی گڑبڑ سڑبڑ چل جاتے ہیں اور رہائی ایزیلی مل جاتی ہے, کمزور ہمیشہ پھنس جاتا ہے. بالکل یہ بات ہے. جعفر کا یہ تھا کہ ان کو جو ہے وہ پھانسی کی سزا دے دی گئی تھی, لیکن وہ فیصلہ انہوں نے جا کے سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا. اب آپ یہ دیکھیں کہ اس بندے نے لڑکی کو قتل کیا, اس کا گلا کاٹا, کتنا تشدد کیا. اچھا میں کہوں گی کہ یہاں پہ یہ ایک واقعہ نہیں ہے, کتنے واقعات ایسے ہوتے ہوں گے لیکن رپورٹ نہیں ہوتے. تو ہمارا جو معاشرہ ہے خواتین کے لحاظ سے کتنا تشدد کیا جا رہا ہے, کتنے سارے واقعات سامنے آ رہے ہوتے ہیں. اتنے واقعات تو فیروزہ آپ بھی دیکھ رہی ہوتی ہے ڈیلی لائف میں کہ خواتین اسپیشلی بچوں کے ساتھ کتنا تشدد کیا جا رہا ہے, سامنے آ رہے ہوتے ہیں ایسے واقعات. اور واقعی اس چیز کے لیے ہم لوگ سب لوگ آواز اٹھائیں گے جب ہی جا کر اس چیز پر کچھ نہ کچھ ہمیں اعتماد بھی آئے گا اور روک تھام بھی ہوگی. اچھا فیروزہ, کافی ساری خواتین اور بچوں کے واقعات بھی آپ کے سامنے آتے ہوں گے, آپ کچھ بتائیں. بالکل قرۃ العین, ہمارے پاس بہت سارے واقعات ایسے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں صبح شام ہمارے سامنے. عورتوں پر جو تشدد کے واقعات ہیں وہ آ رہے ہوتے ہیں, سامنے دکھائی دے رہے ہوتے ہیں. کبھی اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے, مستقل سوشل میڈیا پہ کوئی نہ کوئی سٹوری اپلوڈ ہو رہی ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی چیز دکھائی دے رہی ہوتی ہے. لیکن تمام باتوں کی ایک بات کہ کمزور پر ہمیشہ طاقتور حاوی ہو جاتا ہے, جو کہ سب سے زیادہ تکلیف دہ چیز ہے. اگر اسی بات کو لے کر دیکھا جائے تو ہمارے جو شیخ دانش صاحب ہیں, تاجر ہیں بہت بڑے, ان کے اوپر رہائی کے لیے جو ہے ان پر دباؤ ڈالا جا رہا تھا, یعنی محاکموں پہ ہمارے دباؤ ڈالا جا رہا تھا کہ ان کی رہائی کی جائے. تو سیاسی دباؤ تھا, سننے میں یہی بات آئی. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیں یہ جو چیز تھی سب سے پہلے تو وہی بات ہوئی ہے کہ جب اس کی سیکنڈ ویڈیو آئی ہے, اور اس سے پہلے جو بات تھی وہ یہ تھی کہ یہ کہا جا رہا تھا کہ شیخ دانش صاحب جو ہے وہ 50,000 روپے دے کے بیل پہ رہا ہو گئے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد فوراً سے اس لڑکی کی ویڈیو سامنے آ گئی تھی جس میں وہ کہہ رہی تھی کہ مقدمہ واپس لے لیا ہے, شیخ دانش بہت اچھا ہے. لیکن بعد میں یہ چیز کنفرم ہوئی کہ اس کی ضمانت نہیں ہوئی. 6 لوگ جو ہے وہ پولیس کی گرفت میں تھے اور ریمانڈ پہ بھی تھے, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمیں پتہ چلا ہے کہ پھر لڑکی نے نئی ویڈیو بنائی کہ ہاں جی ختیجہ نے کہ میں مقدمہ واپس نہیں لیا, میں اپنا مقدمہ لڑوں گی. اور یہی بات ہے کہ جو فیصل آباد پولیس ہے ان پہ دباؤ ڈالا جا رہا تھا نون لیگ کی جانب سے کہ آپ جو ہے وہ اس بندے کو رہا کریں. کیوں؟ کیونکہ نون اب پنجاب میں جو ہے وہ ضمنی انتخابات ہونے والے ہیں, تو وہاں پہ جو نون لیگ کی کمپین ہے یہ بندہ اس میں بڑا ایکٹیو ہے, ٹھیک ہے. نون لیگ کی جو کمپین چلتی ہے وہ بزنس مین کے تھرو چلتی ہے, تو باقی اگر ایک گرفت میں ہوگا تو باقی سب بھی پیچھے ہٹ جائیں گے. تو اس بندے کی جو رہائی تھی وہ بڑی امپورٹنٹ تھی اس لحاظ سے بھی. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, ایسے ہی معاملات یقیناً ہوئے ہوں گے اور ہونے جا رہے ہیں یا ہو چلے. اور اسی کے ساتھ ہم اپنے پروگرام کو اینڈ کریں گے. دوبارہ حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.